बादशाह बेगम राबिया अल रबा। बादशाह बेगम आते ही छा गया। कहानी के अछूते पन्ने नाजरीन की तवज्जो बहुत जल्द हासिल कर ली और कहानी भी रवानी में चलती हुई सब कुछ कहे चले जा रही है जो कही गई न मुझसे वो ज़माना कह रहा है। बादशाह बेगम, चांदनी चौक, आगरा, लाल किला दिल्ली, जहां आरा, रोशन आरा, शाहजहां, ये सब तारीख के बाब के वैसे ही किरदार हैं और अपने तारीखी सफ़ात में अपने नेपन के साथ बहुत खूबी से लिखे गए हैं और साजी गुल साहब की तारीखी गिरफ्त और तख्लीकी हुस्न के बजा तौर पे गम्माज हैं। ड्रामे पे तो बात करने वाले कर ही रहे हैं, इसको हर हर अंदाज से परखा जा रहा है। क्यों ना हम ज़रा तारीख के शाही महल से थोड़ी सी सियाहत कर आएं। चलें, सदियाँ पीछे चलते हैं। बादशाह बेगम शाही मलका का लक़ब था। मुमताज़ महल जो शाहजहां की मलका थी, खातून अव्वल होने की हैसियत से अमूर सल्तनत अमूर मुमलिकत को चलाने के फ़राइज़ सर अंजाम दिया करती थीं। ये लक़ब इनकी हैसियत को दूसरों से मुमताज़ करता था। सबसे पहले बादशाह ज़हीरुद्दीन बाबर ने ये खिताब माहम बेगम को दिया। यूँ ये खिताब मलका के नाम से ज़्यादा मकबूल हुआ। लेकिन इस खिताब को शोहरत अर्जुमंद आरा यानी मुमताज़ महल से हासिल हुई। मुमताज़ महल भी अर्जुमंद आरा का ही लक़ब था और बादशाह बेगम भी। मुमताज़ महल और शाहजहां की दो बेटियां थीं, जहां आरा और रोशन आरा। जहां आरा को अपनी वालदा के इंतकाल के बाद बादशाह बेगम का मनसब और लक़ब मिल गया। वो इस वक्त सिर्फ 17 साल की थी, लेकिन उन्होंने बहुत कम उम्र में अपनी वालदा को ये मनसब ना सिर्फ संभालते देखा बल्कि इनसे इस मनसब को एहसन तरीके से सर अंजाम देना भी सीख लिया था। इनकी तालीम महल में ही हुई और 12 साल की उम्र में जहां आरा डायरी लिखा करती थी। रोशन आरा इनकी छोटी बहन हमारे ड्रामे में भी यूं ही जहां आरा की छोटी बहन है और इसी तरह अपनी बड़ी बहन से इनका कोई केमिस्ट्री क्लैश है, कोई बदगुमानी है या कोई हसद है। जैसे कि शाहजहां की छोटी बेटी को अपनी बड़ी बहन जहां आरा से थी। ड्रामे के किरदार की तरह से जहां आरा भी अपने वालिद की लाडली बेटी थी। यही वजह थी कि मलका की वफ़ात के बाद बादशाह ने अपनी बेटी को ये मनसब दिया। यूँ भी जहां आरा एक ज़हीन खातून थी, फ़नून लतीफ़ा, फ़न तामीर, मुतालिया, लिखने से ख़ास शगफ़, जिसने इनकी फ़ितरी ज़हानत और काबिलियत को चार चांद लगा दिए। एक तरफ तालीम हासिल कर रही थी, दूसरी जानिब वालदा से अमूर सल्तनत चलाना सीख रही थी। वालिद साहब और शहज़ादा दारा से इल्मी मुबाहिस किया करती थी। वो पहली मुग़ल शहज़ादी थी जो किसी की बैत हुई। वो कश्मीर के एक बुज़ुर्ग मुल्ला शाह बदख्शी की बैत हुई और वो बुज़ुर्ग भी इनसे इतना मुतासिर थे कि मुल्ला शाह बदख्शी का कहना था कि अगर वो खातून ना होती तो वो इन्हें अपना खलीफा मुकर्रर कर देते। तसव्वुफ़ से इन्हें ख़ास लगाव था। फ़ारसी में 2 कुतब की मुसन्निफ़ा भी हैं। दोनों कुतब सूफ़ी बुज़ुर्गों के हवाले से लिखी गई हैं। बादशाह बेगम बनने से पहले ही मुमलिकत के हवाले से इनके कुछ ख्वाब थे, जो बादशाह बेगम बनने के बाद उन्होंने पूरे किए। दिल्ली का नक्शा बनवाया और मशहूर चांदनी चौक और इसके बाज़ार की तामीर। बेगम का बाग में मुसाफिर ताजिरों के लिए सराय की तामीर, जिसकी मिसाल नहीं मिलती। उन्होंने न सिर्फ बाग बनवाए बल्कि ख़वातीन को सैर में सहूलत हो, इसलिए उन्होंने ख़वातीन के लिए ख़ास दिन भी मुकर्रर किए। वो सियाहत की शौकीन भी थीं, लेकिन पर्दे का ख़ास एहतमाम किया करती थीं। बल्कि पर्दे के हवाले से तारीख़ में मिलता है कि जब किसी तकरीब के दौरान इनको आग लग गई तो उन्होंने चीखो पुकार नहीं की कि कोई नामहरम इनको बचाने ना आ जाए, बल्कि ज़नान खाने तक खुद चल कर गईं, वहाँ बेहोश हो गईं। इस वाक़या ने इन पे गहरे असरात मुरतब किए। वो पहले ही तसव्वुफ़ की तरफ राग़िब थीं, इसके बाद इबादत गुज़ारी ज़्यादा कर दी। वो अपने दौर की सबसे अमीर शहज़ादी थी और बहुत बाइख्तियार बादशाह बेगम थी।
بادشاہ بیگم کی ڈائری ایک ایسی تصنیف ہے جس میں اس دور کی تہذیب، زبان، لباس، فنکار، سیاست، تجارت، شاہی شان و شوکت، تصوف، زندگی کے سب رنگ ملتے ہیں۔ بادشاہ بیگم تاریخ کی با اختیار ترین خاتون کی بہت اعلیٰ مثال ہیں۔ تاریخ جس طرح ذہین عورت کے نقش مدھم کر دیتی ہے، یوں ہی ہم جان بوجھ کر ذہین اور با اختیار عورت کو مسترد کر دیتے ہیں تاکہ اس کے حوصلے پست ہو جائیں۔ اگر یہ ڈرامہ کسی عورت کے قلم سے لکھا ہوتا تو پتھر پڑنے تھے۔ اچھا ہے کسی مرد کے قلم نے جمود پہ کنکر پھینکا ہے، مگر آواز بہت دور تک گئی ہے کہ اس کی راہ پہ اتنے دبنگ انداز سے عرصہ ہوا کوئی نہیں آیا۔ راہیں رستے کھو بیٹھی تھیں، رستہ بنا کے نکلنا پڑا ہے۔ آئیے اب تاریخ کے باب سے نکل کر صدیاں پار کر کے ٹی وی کے اسکرین تک آتے ہیں تو کیا دیکھتے ہیں؟ بات بیٹی یا بیٹے کے پیدا ہونے کی نہیں ہے، کہانی ہے نظام کی، کہانی ہے مروجہ سماج کی، مروجہ روایات کی، وراثت کی۔ وہ وراثت گدی کی ہو یا گھر کی، نظام جس کے کاندھوں پہ چلنا ہے۔ ہم نے جب بھی عورت کے با اختیار ہونے کی بات کی ہے، 1-2 صدی سے پیچھے نہیں نکل سکے۔ ہم نے ایک ہی با اختیار اور بامعاش عورت کو ہیروئن بنایا ہے جس کو ہم گالی بھی دیتے ہیں۔ بادشاہ بیگم کے مصنف نے آپ کے اور ہمارے شعور کے تار بہت حسین طور ہلائے ہیں اور بتایا ہے کہ جیسے تاریخ دانوں نے تاریخ کے ساتھ جان بوجھ کر کالا کالا سلوک کیا ہے، یوں ہی ہم بھی جان بوجھ کر اس کو دہرائے چلے جا رہے ہیں، کیونکہ سچ کی روشنی سے آنکھیں کہیں چندھیا نہ جائیں، کہیں ہماری عورت اصل با اختیار اور باوقار حق مانگ نہ لے، کیونکہ ہم تو اس کے میلے کردار تلے اس کے حقوق سے اپنی سلطنت چلا رہے ہیں۔ ڈرامے میں وہی لاچاری مرد کرداروں میں ملتی ہے جو سماج نے عورت کے نصیب میں لکھی ہوئی ہے۔ بادشاہ بیگم بھتیجوں کو شادی کی اجازت نہیں دیتی، بھائی کی شادی مرضی سے خاندان میں کرواتی ہیں کہ اگلی بادشاہ بیگم خاندان کے خون سے پیدا ہونی چاہیے، لیکن بھائیوں کے گھر بیٹے پیدا ہو جاتے ہیں اور ایک بھائی بغاوت میں شہر جا کر شادی کر لیتا ہے۔ شہری بیوی سے 2 بیٹیاں جہاں آرا اور روشن آرا پیدا ہوتی ہیں جو خاندانی گدی کی وارث ہیں۔ ایک بھتیجا بھی بغاوت میں شادی کر لیتا ہے، اس کے گھر بھی بیٹی پیدا ہوتی ہے تو وہ گدی کی ملکہ کے خواب بننے لگتا ہے۔ غیرت، عزت، روایات، پردہ کتنی ہی عورتوں کی جان لے لیتا ہے، حالانکہ کہنے کو عورت راج ہے۔ کیسے خاندان سے باہر کے خون کو ناپاک، شہر کی ہوا کو ناپاک کہا گیا ہے، کیسے بیٹی پیدا ہونے پہ خوشی منائی جاتی ہے، کیسے مریدوں کا استحصال ہوتا ہے، کیسے ایک حاملہ کے پاؤں توڑ دیے جاتے ہیں کہ مرد کا داخلہ حویلی میں منع ہے اور اسے علم نہیں کہ اس کی کوکھ میں عورت ہے یا مرد۔ سب کچھ وہی ہے، بس کردار ادھر ادھر کر کے ماضی اور حال کو ملا کر تخلیق کار نے سوچ کا، شعور کا کیسا حسین جال بچھایا ہے۔ ابھی تو کہانی شروع ہوئی ہے۔ جہاں آرا جو تاریخی بادشاہ بیگم کی تمام خوبیوں سے آراستہ ہیں، اپنا منصب اور کرسی سنبھالنے گاؤں آ رہی ہیں۔ آئیں مل کر دیکھتے ہیں اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے۔